बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे जो 6 जजेस ने मामला उठाया दबाव का, उस पर फुल कोर्ट, और दूसरा IMF का ने बिजली टैरिफ में कमी की तजवीज़ दी, लेकिन यहाँ पर इतलात जो हैं वो उससे मुख्तलिफ हैं, और तीसरा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने PTI को जलसे की इजाज़त दी। सबसे पहले बात करते हैं जो जजेस वाला मामला है, वो बढ़ता हुआ जो सुप्रीम कोर्ट में गया, और सुप्रीम कोर्ट में आज फुल कोर्ट मीटिंग हुई और ये कल भी होगी दोबारा। तो उसमें एक ये भी खबर है कि वज़ीर आज़म और चीफ़ जस्टिस जो हैं वो भी कल सुप्रीम कोर्ट में मुलाकात उनकी तय हो चुकी है। वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ़ जस्टिस और वज़ीर आज़म मिलेंगे। अब इस पर सबसे पहले तो सवाल उठाते हैं तहरीक इंसाफ पर कि आज जब मीटिंग हो रही थी तो एक भी वकील तहरीक इंसाफ का वहाँ मौजूद नहीं था सुप्रीम कोर्ट के बाहर। और आप देखें कि इस टाइम तहरीक इंसाफ की तमाम तर जो क़यादत है, इस टाइम वकला तकरीबन सबसे ज़्यादा कर रहे हैं। आप देख लें, चोटी के वकील हैं, सब वहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन यहाँ पर किसी को ये इशू उठाने की या इस पर बात करने की, जिस तरह वो बाहर बैठ होनी चाहिए थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस, उस पर दबाव बढ़ाना चाहिए था, ये नहीं हुआ। तो ये तो एक बहुत अजीब सा मामला है कि तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है और उसमें कानूनी लोग बैठे हैं, लेकिन इस मामले को ऐसे इन्होंने दिया। अगर इमरान खान खुद बाहर होते तो यकीन करें इनके लिए संभल कर बैठना मुश्किल हो जाता। ये मैं पिछले व्लॉग में भी बात कर चुका हूँ कि इनकी ये नाअहली और नालायकी है। उसकी वजह यह है कि अवाम ने अगर आपको वोट दिया है तो इमरान खान की वजह से दिया है। यही वो तर्ज सियासत है जो इमरान खान चाहते हैं करें, और लोग उसके साथ खड़े हैं। इनको क्यों नहीं ये बात समझ में आ रही? आप देखें कि जब मियां नवाज शरीफ साहब के केसेस थे तो एक नहीं 10-10 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती थी और मुख्तलिफ लोग उनके करते थे, और यहाँ पर तो एक जेन्युइन मामला है। और दूसरी जानिब आप देखें कि मुस्लिम लीग नून इन्हीं जजेस पर जो है वो नया बयानिया बना रही है, और वो लॉन्च कर दिया गया है कि वो ये है कि इन जजेस की जो है वो तहकीकात की जानी चाहिए। ये अब वो आगे चल के ये कहेंगे ये इमरान खान के हमायती जज है, ये वो फलां ठीक, ये सारी चीज़ें ये करेंगे। तो आप देखें कि तहरीक इंसाफ कहाँ खड़ी है। तहरीक इंसाफ में से आप सोशल मीडिया की जो उनकी टीम है ऑफिशियल तहरीक इंसाफ की, उसको अगर माइनस कर दें तो इस टाइम क़यादत जो है वो सिफर है। तनकीद करनी पड़ती है। उसकी वजह यह है कि ये सियासत किस बात पर कर रहे हैं। ये मेन इशूज़ हैं जिस पर वो बात ही नहीं कर रहे, जिस तरह का रद्द-ए-अमल इनका आना चाहिए था उस तरह का रद्द-ए-अमल नहीं आया। इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस मुख्तलिफ वकला करते बार बार, ताकि लोगों को पता चलता है कि ये असल मामला क्या है, लेकिन ये इस पर खामोश बैठे हैं। और दूसरी मैं आपको ये बात बताऊं, जो वज़ीर आज़म से ये मामला तय है उस पर बहुत सारे सवालात उठते हैं जो चीफ जस्टिस साहब मिल रहे हैं। ये मैं आपको बताऊं कि ये जो चार्जशीट है ये बेसिकली वज़ीर आज़म पर है, क्योंकि इन वाक़यात के दौरान जो वाक़यात हुए, इस दौरान शहबाज शरीफ साहब की ही हुकूमत थी। तो ये एक समझ से बालातर है कि आप मुलजिम ही आते हैं ना, जिनकी हुकूमत होगी और जिनकी हुकूमत के मातहत सारा कुछ है, वो उनके दौर में ये मामला होते रहे और जजेस पर दबाव डाला जाता रहा। तो ये तो उन पर है, तो उनसे ही पूछना है हमने, उनसे ही इन्होंने बातचीत करनी है। तो ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि ये कैसे वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात की जा सकती है, जबकि वो सारा कुछ तो उनके दौरे हुकूमत में हुआ है। तो उनसे एक अलहदा मीटिंग करके क्या ये इस तरह के मामला करने थे। और दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि ये जो सुप्रीम कोर्ट का मामला है, इस पर सुप्रीम कोर्ट को चाहिए था जवाब तलब करना, हुकूमत से मुलाकात नहीं करनी बल्कि जवाब मांगना कि क्यों जजेस पर दबाव बढ़ाया जा रहा है, क्योंकि तमाम अदारे हुकूमत के मातहत होते हैं। तो ये तो चीज़ गोलमोल करते हुए नज़र आ रहे हैं। और जो आइंदा आने वाले दिनों में जैसे तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, लीडरशिप है जो इस टाइम वो जो कर रही है, वैसे तो शेर अफजल बरवत साहब पर ये तनकीद करते हैं कि वो फलां करते हैं, तो बाकी लीडरशिप कहाँ पर सोई पड़ी है। इतने बड़े वकला आप देख लें, लतीफ़ खोसा साहब हैं, सलमान अकरम राजा साहब हैं,
اور نعیم پنچوتا صاحب ہیں اور باقی بہت سارے وکلا ہیں جو موجود ہیں، یہ دو دو ایک ایک کر کے علیحدہ پریس کانفرنس کرتے تو آج میڈیا پہ ایک شور برپا ہوتا، اس چیز کو ڈسکس کیا جا رہا ہوتا اور زیادہ دباؤ ہوتا اس پر کہ یہ کیوں ہوتا رہا، کیونکہ یہ جو دباؤ ہے یہ عمران خان کے کیسز کے حوالے سے ہے۔ یہ بات ایک واضح آتی ہے کیونکہ جتنے ان کی شہباز شریف حکومت کے دوران جتنے کیسز پچھلے 2 سال میں بنے یہ سارے عمران خان اور تحریک انصاف پر بنے ہیں، لیکن اس بات کو یہ سوچنے اور سمجھنے سے قاصر ہے۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی یہ کس ایجنڈے پر چل رہے ہیں۔ اور ایک اور خبر ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کو جلسے کی اجازت دے دی ہے، اور چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ کوئی غیر معمولی شرائط نہ لگائی جائیں، یہ ان کا بنیادی حق ہے، لیکن انتظامیہ کہہ رہی ہے ابھی اجازت نہیں ملی، ابھی تو ہمارے معاملات طے ہونے، یعنی کہ ابھی تک یہ ججز کی بات نہیں مانی جا رہی، یہ انتظامیہ ججز کی بات کو اون نہیں کرتی۔ تو جب آپ کے ملک میں جب ججز کی بات کو آرڈر کو یا فیصلے کو آپ نہیں دیکھیں گے، اس طرح نہیں لیں گے، امپلیمنٹ نہیں کریں گے، تو پھر یہاں پر کون آئے گا، کون سرمایہ کاری کرے گا؟ تو یہ تو ملک اندھیروں میں دھکیلنے کے مترادف ہے اور دھکیلا جا رہا ہے۔ جب آپ کی آئین لیس اسٹیٹ ہو، قانون کے بغیر اسٹیٹ بن جائے، جسے کہہ دیں آپ رول آف لا نہ ہو، تو پھر وہاں پر کوئی نہیں آتا۔ تو یہ اس پر سوچنا ہوگا، یہ پاکستان کے لیے بہتر نہیں ہے، یہ پاکستان کو مزید گہرائیوں میں گرائے گا۔ تو اس پر کیوں نہیں سوچا جا رہا، اس پر کیوں نہیں صاحب اقتدار جو لوگ بیٹھے ہیں وہ کیوں نہیں سوچ رہے؟ اور سپریم کورٹ کو تو اس پر بڑا کلیئرلی سٹانس لینا چاہیے کہ ججز کا جو فیصلہ ہے اس پر انتظامیہ فوری طور پر عمل درآمد کرے، لیکن ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا اور نہ ہو رہا ہے ایسا، بلکہ اس کے برعکس آپ دیکھ لیں کہ وزیر اعظم سے ملاقات طے ہے، تو یہ ایک ملک کو جو ہے وہ ایک ایسی کیفیت میں گھیر لیا گیا ہے۔ لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں یہ کوئی مایوس کن صورتحال نہیں ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ اگر مزید ججز اس میں شامل ہو گئے کہ انہوں نے آواز اٹھائی کہ ہم پر بھی دباؤ تھا، دباؤ آیا ہے یا دباؤ ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہوگا اور یہ آپ دیکھیں گے کہ بڑھتا چلا جائے گا کام، پھر یہ رکے گا نہیں۔ اور اب ان ججز کو جن پر دباؤ تھا ان کے ساتھ قوم کو میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی کہا تھا کہ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے، اور خاص کر تحریک انصاف جو آئین اور قانون کی بات کرتی ہے، آئین اور قانون کی حکمرانی کی بات کرتی ہے، ان کی جو باہر لیڈرشپ ہے ان کو بات کرنی چاہیے، ان کو اس پر 10 پریس کانفرنس روز میں کرنی چاہیے جب تک اس کا معاملہ حل نہیں ہو جاتا۔ اور دوسری خبر کہ آئی ایم ایف نے بجلی کے ٹیرف میں کمی کرنے کی تجاویز دی ہیں حکومت کو، لیکن اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ حکومت مزید بجلی مہنگی کرنے جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا ظاہر ہے آئی ایم ایف جب ہے جو آپ کو تجاویز دیتا ہے تو وہ کہتا ہے فلاں جگہ پر آپ ٹیکس لگا لیں، لیکن یہاں پر تو غریب کا سوچا ہی نہیں جاتا۔ یہاں پر آپ دیکھ لیں کہ جو صورتحال بنائی گئی ہے وہ یہی ہے کہ عوام کا خون نچوڑ لو، اور یہ آپ کے سامنے ہے کہ بجلی مہنگی کرنے کے لیے تیاری ہے اور پٹرول بھی مہنگا ہونے کا امکان ہے، اور یہ عوام کو کسی صورت بھی ٹھیک نہیں رہنا دینا چاہتے۔ یہ چاہتے ہیں عوام کو سکھ کا سانس نہ آئے، عوام کو اس روٹی کے لالے پڑے رہے اور یہ اپنے معاملات چلاتے رہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔